Praise the Lord. Amen. Hallelujah. बुक ऑफ एक्सोडस में देखेंगे, खरूज उसका चौथा चैप्टर है, बुक ऑफ एक्सोडस चैप्टर 4 वर्स 1 से हम देखेंगे। एक्सोडस खरूज चौथा चैप्टर और उसकी पहली आयत से लिखा है कि तब मूसा ने जवाब दिया, लेकिन वो तो मेरा यकीन ही नहीं करेंगे, ना मेरी बातें सुनेंगे। वो कहेंगे कि खुदावंद तुझे दिखाई नहीं दिया। खुदावंद ने मूसा से कहा कि ये तेरे हाथ में क्या है? उसने कहा लाठी। फिर उसने कहा इसे जमीन पर डाल दे। उसने उसे जमीन पर डाला और वो सांप बन गई और मूसा उसके सामने से भागा। तब खुदावंद ने मूसा से कहा हाथ बढ़ाकर उसकी दुम पकड़ ली। उसने हाथ बढ़ाया और उसे पकड़ लिया और उसके हाथ में लाठी बन गया, ताकि वो यकीन करें कि खुदावंद उनके बाप दादा का खुदा, इब्राहिम का खुदा, इसहाक का खुदा और याकूब का खुदा तुझको दिखाई दिया। फिर खुदावंद ने से ये भी कहा कि तू अपना हाथ अपने सीने पर रखकर ढांक ले। उसने अपना हाथ अपने सीने पर रखकर उसे ढांक लिया। तो जब उसने उसे निकाल कर देखा तो उसका हाथ कोढ़ से बर्फ की मानंद सफेद था। उसने कहा कि तू अपना हाथ फिर अपने सीने पर रखकर ढांक ले। उसने फिर अपने सीने पर रखकर ढांक लिया और जब उसने सीना पर से बाहर निकाल कर देखा तो उसके बाकी जिस्म की मानंद हो गया था। यूं होगा कि अगर वो तेरा यकीन ना करे और पहले मौजज़ा को भी ना माने तो दूसरे मौजज़ा के सबब से यकीन कर लेंगे। इसी तरह हम देखते हैं 14वां चैप्टर है और उसकी 15वीं है। 14वां चैप्टर और उसकी 15वीं इसी बुक का लिखा है कि खुदावंद ने मूसा से कहा कि तू क्यों मुझसे फरियाद कर रहा है? बनी इसराइल से कह कि वो आगे बढ़े और तो अपनी लाठी उठाकर अपना हाथ समुद्र के ऊपर बढ़ा और वो उससे दो हिस्से कर और बनी इसराइल समुद्र के बीच में से कुछ जमीन पर निकल कर जाएंगे। और देख मैं मिस्रियों के दिल को सख्त कर दूंगा और उनका पीछा करेंगे और मैं फिरौन और उसकी सिपाह को और उसके रथों और सवारों पर मुमताज रहूंगा। और जब मैं फिरौन और उसके रथों और सवारों पर मुमताज हो जाऊंगा तो मिस्री जान लेंगे कि मैं ही खुदावंद हूं। यहां पर हम देखते हैं कि ये जो पहला हमने वर्स पढ़ी है उसमें दैट वाज एन एनकाउंटर बिटवीन गॉड एंड मोसेस। मूसा और खुदा के दरमियान में एक फेस टू फेस एनकाउंटर होता है और खुदा मूसा को जो है वो उसकी कॉलिंग के बारे में बता रहे हैं। गॉड इज टेलिंग हिम अबाउट हिज प्लान। गॉड इज टेलिंग हिम कि तुझे जाना होगा और तुझे जाकर बनी इसराइल को ये पैगाम देना होगा कि अब चलो यहाँ से गुलामी में से निकलने का वक्त आ गया है और तुझे फिरौन के सामने जाना होगा और तुझे इसको कहना होगा कि लेट माय पीपल गो, मेरे लोगों को जाने दो। लेकिन हम देखते हैं कि मूसा का कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत ही ज्यादा डामाडोल हो चुका है। मूसा 40 साल जो है वो बियाबान में भेड़ बकरियां चरा चरा के वो अपने उस मिशन को और अपनी उस पहचान को भूल चुका है। मूसा की जिंदगी को जब हम देखते हैं तो उसकी लाइफ जो थी वो 120 ईयर्स थी। 120 साल का वो था जब उसकी डेथ हुई, बाइबल बताती है। पहले 40 साल उसकी लाइफ को 3 हिस्सों में हम तकसीम कर सकते हैं। वी कैन डिवाइड 3 इक्वल पार्ट्स ऑफ हिज लाइफ। फॉर द फर्स्ट 40 इयर्स ही वाज अ प्रिंस और वो किंग जो था, फेरो जो था, उसके पैलेस में वो जवान था। ही लर्नड ऑल द किंगली वेज एंड जो है वो रॉयल जो है सारा कुछ उसने सीखा और ही वाज ऑन अ पाथ, एक ऐसे करियर के ऊपर था, एक ऐसी अपॉर्चुनिटी उसके पास। ही कुड हैव बीन अ ग्रेट फेरो, ही कुड हैव बीन अ क्राउन प्रिंस और ही कुड हैव बीन अ प्राइम मिनिस्टर और कुछ भी बड़ा जो है उसको रुतबा मिल सकता था। एंड ही वाज बाउंड फॉर दैट और उसकी जो है बड़ी इज्जत थी। फिरौन की बेटी का बेटा उसको कहते थे और वो उसको लेकर उसने पाला था। फिरौन की बेटी ने पानी से उसको निकाला था, इसलिए उसका नाम मूसा रखा गया था और उसको पाल पोस कर उन्होंने जवान किया। और जब वो देखने में उसको लगता था ही वाज वेरी स्ट्रांग इजिप्शियन लीडर और वहां पर हम देखते हैं कि लेकिन उसके दिल में अपने लोगों के लिए एक तड़प थी। जैसे भी हम देख रहे हैं शमशेर भाई ने दुआ की कि हमारे लोगों के लिए पाकिस्तान में हम दुआ करें। तो मूसा के दिल में जो था एक तड़प थी। उसको पता था कि मैं इब्रानी हूं और मैं इन लोगों का हिस्सा हूं। एक दिन क्या होता है कि वो देखता है कि मिस्री जो है वो जुल्म करते हैं और वो रोज इसको देखता था कि मिस्री आते थे, जुल्म करते थे, इब्रानियों से काम करवाते थे, उनसे बेगार में ईंटें बनवाते थे और उनको डर था क्योंकि ये बहुत ज्यादा थे तादाद में
اور ان کو یہ تھا کہ اگر یہ اسٹرانگ ہو گئے تو یہ ہم پر قبضہ کر لیں گے، مصر کے اوپر قبضہ کر لیں گے. سو دے پٹ دیم ان ہارڈ لیبر، اور وہ چاہتے تھے کہ وہ وہاں سے اٹھ ہی نہ سکیں، وہاں سے ساری نہ اٹھا سکیں، ان میں سے کوئی لیڈر ہی نہ پیدا ہو. اور ایک دن کیا ہوا کہ موسیٰ نے دیکھا کہ ایک مصری جو تھا وہ ایک عبرانی کو مار رہا تھا، اسرائیلی کو مار رہا تھا، اور اس نے ادھر ادھر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا. اس نے کیا کیا کہ اس نے اس مصری کو مار دیا. اس نے اس کے ہاتھ میں جو لاٹھی تھی جس کو لے کر وہ چلتا تھا، اس لاٹھی سے اس نے کیا کیا کہ اس کو مار ڈالا اور اس کو دبا دبو دیا. اگلے دن دیکھا کہ دو اسرائیلی جو تھے لڑ رہے تھے، اور بائبل بتاتی ہے کہ موسیٰ نے ان کو روکا، اس کو کہا بھائی تم کیوں لڑ رہے ہو؟ تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کہا کہ بھائی تو کیسے ہمارا حاکم بن گیا، تجھے کس نے ہمارا لیڈر بنایا، تجھے کس نے جو ہے وہ یہ اختیار دیے کہ تو ہمیں گائیڈ کرے. And they were so jealous of him because they knew کہ یہ ہیبرو ہے and he lives in the palace، اور ہم جو ہیں ہم ہیبرو ہیں، ہم slaves کے طور پر رہتے ہیں. اور جب اس نے اس کو ریچ آؤٹ کیا اور اس نے اسرائیلیوں کو کہا کہ بھائی تم کیوں آپس میں لڑتے ہو، even though he was the brother of those people، اپنے یعنی کہ نسل کے اعتبار سے، لیکن انہوں نے اس کی لیڈرشپ کو ماننے سے انکار کر دیا. ریزن یہ تھا کہ when we are in the wrong place and when we are led by the wrong spirit and the plans we follow are the wrong and they are not from God, then our leadership and our calling جو ہے وہ establish نہیں ہوگی. موسیٰ نے establish کرنے کی کوشش کی، he was trying to do himself، اور اس نے سارا کچھ خود کرنے کی کوشش کی اور وہ لیڈر بن کے جانا چاہتا تھا. لیکن ہم اگر خدمت میں آنا چاہتے ہیں، if we want to be led by the Holy Spirit and if we want to serve in the kingdom of God, we have to belong to the kingdom of God. جیسے آپ یہ دیکھیں کہ یسوع مسیح کی پیدائش پر جو وہ مجوسی جو تھے وہ ستارے کو فالو کر رہے تھے، اور خدا کا پلان تھا، اور وہاں سے عراق سے وہ چلے اور ستارے کو فالو کرتے کرتے بیت لحم تک آ گئے. لیکن کیا کیا، اب اتنے مائل سے، اتنے سینکڑوں میل سے وہ ستارے کو فالو کر رہے ہیں and they are following God's plan, they are following according to what God was telling them. لیکن جب بیت لحم پہنچے ہیں، اس سے پہلے جب وہ یروشلم سے نکل رہے تھے، یروشلم سے گزرے تھے، they stopped looking at the star and they started looking at the palace. ان کو نظر آیا کہ بھئی ایسے تو ہیرودیس لینڈ ہے، اور انہوں نے کیا کیا کہ خدا کے پلان کو پیچھے کر دیا اور جا کے سیدھے ਉਹਦੇ متھے لا کے، اور انہوں نے کہا جی تہاڈا بیٹا پیدا ہویا، سنے مبارک ہوئے، بدائی ہوئے تمہیں، بادشاہ پیدا ہو گیا. وہ بڑا پریشان ہو گیا، وہ کہتے جی کیڑا بادشاہ، ہمارے گھر تو کچھ بھی نہیں ہوا. تو انہوں نے کہا جی ہم اس کا ستارہ دیکھ کر آئے ہیں. اور ہم یہ دیکھیں کہ یہاں پر ہی انہوں نے اقرار کیا کہ وہ ستارہ دیکھ کر آئے تھے، پیلس دیکھ کر نہیں آئے تھے. لیکن as soon as their journey took a diversion, that was followed with a lot of death and pain. اور آپ یہ دیکھیں کہ وہاں پر بچوں کو مروا دیا گیا، ہیرودیس جو تھا وہ الرٹ ہو گیا، اور بہت ساری فیملیز، بہت ساری مائیں، بہت سارے باپ، بہت سارے گھرانے جو تھے وہ دکھ میں آ گئے، اور سینکڑوں بچوں کو وہاں پر مروا دیا گیا. بیکاز کیا ہوا کہ خدا کے پلان سے ڈائیورژن ہوگی. اب خدا نے کیا کیا کہ پہلے 40 سال موسیٰ کو وہ سب کچھ سیکھنے دیا، وہ سارے ویز جو تھے وہ سیکھنے دیے، اس کو محل کے سارے آداب سیکھنے دیے، کیونکہ کل کو یہی موسیٰ تھا ہوگا جس نے آنا ہے اس محل میں. he should know how to communicate with the king. ایک چھوٹا چرواہا جو ہے یا ایک جو ہے وہ عام گلیوں والا بندہ، ان کو نہیں پتا کہ کوئین کے پاس یا کنگ کے پاس جانا ہے اور اس کو کیسے کرنا ہے، کیسے آداب اس کے ساتھ پیش آنے ہیں، کیسے اس کے ساتھ بات چیت کرنی ہے. موسیٰ کو یہ سب کچھ سکھایا تاکہ وہ لیڈرشپ میں آ سکے. لیکن کیا ہوا کہ when he was picking up all of these things, he picked up pride and he picked up the stuff that he has power to kill people. اور اس نے اور چیزیں بھی پک کر لیں، اور وہ پک کیا کر لیں، he started thinking like Egyptians, he started behaving like Pharaoh. اور جیسے فیرو مارتا تھا لوگوں کو، موسیٰ نے بھی بندہ مار دیا. اس کو لگا کہ شاید ایسے میں بندے کو مار کے جو ہے وہ قوم کا لیڈر بنوں گا، آج میں ایک ماروں گا تو ساری قوم میرے پیچھے آ کر کھڑی ہو جائے گی. And the next thing he experienced was کہ کوئی بھی اس کے پیچھے نہیں کھڑا ہوا. انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا، انہوں نے کہا جی بھائی تو سارا لیڈر نہیں ہے. تو وہاں سے پھر وہ بھاگ گیا. اگلے 40 سال خدا نے اس کو بیابان میں بھیڑ بکریاں چرانے پر لگا دیا. امیجن کریں کہ آپ دنیا کے بیسٹ ڈاکٹر ہوں، امیجن کریں آپ دنیا کے بیسٹ پائلٹ ہوں، بیسٹ انسان ہوں، بیسٹ آپ کے پاس نالج ہو، بیسٹ دولت ہو، سب کچھ ہو، لیکن خدا آپ کو جو ہے وہ بیابان میں لے جائے اور وہاں پر آپ کو جو ہے بالکل ہی وہ بکریوں کی، بھیڑوں کی، مہنگیوں کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل کر رہا تھا، دودھ شدھ وہ صاف کرتا تھا، ان کی وہ ہوتی ہے اون، اس کو کھاتا تھا. وہ کیا سوچتا ہوگا اس وقت؟ کیا سوچتا ہوگا کہ یار میری زندگی ویسٹ ہو گئی ہے، میں نے اتنا کچھ لیا، میں نے اتنا کچھ سیکھا ہے، تھے میں کتنے پیسے پھیرے،
لیکن کیا تھا, God wanted him to unlearn those things. Some of us may need to go through that wilderness. Some of us may be going through that wilderness. Some of us may have already gone through that wilderness. किसी भी सिचुएशन में हमें इस चीज को समझने की जरूरत है कि if you are going through your wilderness, if you are going through your training period, if you are going through that thing which God has put in front of you, that means God is in control. हम परेशानियों में से गुजरते हैं, हम चीजों में से गुजरते हैं, उसका रीजन क्या होता है कि खुदा चाहता है कि हम वो चीजें अनलर्न करें जो कि हमने गलत चीजें पिक कर ली अपनी जिंदगी में. हमने बहुत सारे ऐसे फैसले कर लेते हैं और खुदा उसको रिवर्स कर रहा होता है. एंड वी स्टार्ट क्राइंग, और हम रोने लग जाते हैं, हम परेशान होने लग जाते हैं. हम कहते हैं नहीं खुदा ये क्या है, व्हाई आई एम डूइंग दिस, मैं क्यों इस मुसीबत में हूं, मैं क्यों इस चीज में से गुजर रहा हूं. हमारी जो चीजें हैं, हमारी मुसीबतें जो हैं, वो हमें सबक देने के लिए आती हैं. आप ये देखिए कि यूसुफ ने क्या किया था. यूसुफ को खुदा ने ड्रीम क्या दिखाया कि चांद सितारे सूरज हैं और वो मुझे सजदा कर रहे हैं, वो मुझे सजदा कर रहे हैं, सूरज चांद सितारे. और नेक्स्ट एक्सपीरियंस उसका क्या है, उसके भाइयों ने उसको बांध के कहां पे फेंक दिया, कुएं में फेंक दिया, गड्ढे में फेंक दिया. टोए दे पे आया, ठीक है ना, गड्ढे में बैठा हुआ है. गड्ढे में से जब ऊपर देख रहा है तो उसको क्या नजर आता है. गड्ढे में से आप गड्ढे में बैठे हो तो ऊपर से सुराख है, सुराख में से आपको क्या नजर आएगा, आसमान नजर आएगा. उसको वही चांद सितारे नजर आ रहे थे और वो चांद सितारे उसका मुंह चढ़ा रहे थे. वो कह रहा यार मैनू तो फर्क स्टोरी ख्वाब च नजर आई है, हुण मैं ऐसे मैं लम्बे पिया गड्ढे दे विच मुझे बांध के फेंका हुआ है, चांद सितारे भी उसको नजर आ रहे हैं. गॉड इज रिमाइंडिंग हिम of his dreams when he was laying in the pit. जब वो मुसीबत में था खुदा उसको तब भी दिखा रहा था, लेकिन that was a different setting. लेकिन एक वक्त आया जब खुदा ने उसको वहां से सरफराज किया. खुदा का शुक्र हो, खुदा उनकी तारीफ हो. और मूसा के लिए भी यही था. And why God took him to the wilderness for 40 years. खुदा ने उसको विल्डरनेस के काम क्यों सिखाया. पहले उसको बादशाही का काम सिखाया, उसके बाद खुदा ने उसको बियाबान के हालात सिखाया और सब कुछ सिखाया, ताकि उसको पता हो कि बियाबान में रहा कैसे जाता है, नेविगेट कैसे किया जाता है, सितारों को देखकर किस डायरेक्शन में हमने जाना है ये समझ सकते. क्यों? क्योंकि नेक्स्ट 40 इयर्स के लिए खुदा उसको उसी बियाबान में लेकर जाना चाहता था जहां पर जो है उसने खुदा की भेड़ों की निगरानी करनी थी. हालेलुया. लेकिन जब खुदा ने देखा कि उसका टेस्ट जो है वो कामयाब हो गया है, समटाइम वी हैव टू गो थ्रू द टेस्ट, लेकिन जो टेस्ट था जब वो कामयाब हो गया उससे पहले उसकी रिवर्सल होना बड़ा जरूरी था और उसकी कन्फेशन एंड रिपेंटेंस बड़ी जरूरी थी. हमारा टेस्ट जो है, हमारी जो मुश्किलात हैं कब खत्म होती हैं, जब हम रिपेंटेंस के पॉइंट पर आ जाते हैं. व्हेन वी कम टू द ब्रेकिंग पॉइंट एंड वी कम टू द लॉर्ड एंड वी से लॉर्ड फॉरगिव मी फॉर आई हैव सिन्ड, और मैंने ये गुनाह किया. मूसा को खुदा ने क्या कहा, मूसा को खुदा दिखा रहा और मूसा बिल्कुल ही दब गया हुआ था. उसका सारा कॉन्फिडेंस शैटर हो चुका था, उसने सारा कुछ वो भुला दिया हुआ था. और खुदा उसको कह रहा है कि आज तू जरा, आज तेरी अपॉइंटमेंट का दिन है और यू आर नाउ अ लीडर, तू बादशाह बनने के लिए रेडी हो. वो कह रहे मैं, मेरी तो जुबान वो लुकनत में है, मैं तो ये नहीं कर सकता. मैंने वो बहाने कर रहा है. मूसा को खुदा किस चीज में नजर आया था, कोई मुझे बताए. आग कहां पे लगी, झाड़ी में लगी हुई थी. अगर वैलेंटाइन डे हो तो कोई हस्बैंड अपनी बीवी के लिए झाड़ी लेकर आए तो वो क्या फील करेगा, मुझे पता है. झाड़ी की कोई वैल्यू होती है, एक ही काम के लिए यूज होती है, जो गांव वाले वो जानते हैं, आग शाग लगाने, तंदूर, उसकी कोई वैल्यू नहीं थी. झाड़ी को बेचा भी नहीं जा सकता. यू कांट से कि मैं झाड़ी काट के लाऊंगा तेरे को बेचांगे, कोई भी नहीं खरीदेगा. व्हाई गॉड वाज शोइंग हिम दैट गॉड वाज प्रेजेंट इन दैट बुश. उस झाड़ी में, वर्थलेस झाड़ी में खुदा वहां पर उसके सामने क्यों अपीयर हुआ था. गॉड कुड हैव अपीयर्ड इन लाइक द बेस्ट मैंगो ट्री में हो सकता था, जो हो सकता है मूसा नो हमशाम सामने, या खुदा जो ऑलिव ट्री में हो सकता था, जो महंगे तरीन दरख्त हैं उनमें हो सकता था. खुदा उसको दिखाना चाह रहा था कि इट डजंट मैटर इफ यू आर वर्थ समथिंग और नथिंग. हालेलुया. व्हेन गॉड्स प्रेजेंस इज देयर देन यू आर वर्थ एवरीथिंग. हालेलुया. खुदा की हुजूरी जो है वो आपकी जिंदगी में जब आती है, यू मे बी दैट बुश, आप हो सकते हैं झाड़ी हो, आप हो सकते हैं वर्थलेस हो, और मूसा उस वक्त वर्थलेस था, लेकिन खुदा ने जो है वो उसको, जब खुदा की आग उस पर आई तो बाइबल में लिखा है कि वो जलती नहीं थी. हालेलुया. वो कंज्यूम नहीं हो रही थी, वो डिस्ट्रॉय नहीं हो रही थी, बिकॉज द प्रोटेक्शन केम अपॉन हिम. एंड दैट वाज द मैसेज गॉड वाज ट्राइंग टू गिव मोसेस, दैट इवन दो यू सेइंग आई एम वर्थलेस बट यू आर नॉट, बिकॉज आई एम विद यू. तो आप भी अपनी जिंदगी में ऐसा सोचना छोड़ दें कि भाई मैं तो इस काबिल ही नहीं हूं. हम में से हर एक के लिए खुदा का प्लान है. खुदा जब दाऊद बादशाह को देखता था, वो भेड़ बकरियां चरा रहा था, तो खुदा को उसमें बादशाह नजर आता था, खुदा को उसमें चरवाहा नहीं नजर आता था.
اس کے باپ کو یسی کو اس میں ایک ورتھ لیس پرسن نظر آتا تھا. جب سیمویل وہاں پر آیا اور اس نے کہا جی اپنے منڈا کو لے آؤ, خدا نے بھیجا کہ میں آپ کے بیٹے کو مسا کرنا چاہتا ہوں, I want to bless one of the child. اور وہ الیاب آتا ہے اتنا اسٹرانگ باڈی بلڈر, اور وہ آ کے لمبا چوڑا, اور اس نے کہا شاید یہی ہے, لیکن کیا ہوا کہ خدا نے سیمویل کو کہا نہیں میں نے اس کو نہیں چنا. And 7 brothers came through. 7 اس کے بھائی آئے, خدا نے سب کو ریجیکٹ کر دیا because they were something. اپنی نظر میں, اس کے باپ کی نظر میں وہ سارے لشکرے تھے, لیکن اس نے کہا تیرا اور کوئی بیٹا ہے؟ اس نے کہا ہاں ایک ہے, وہ بیٹا بوڑھا چلند ہے. اس کو اس لائق ہی نہیں سمجھا کہ اتنا بڑا نبی ہمارے گھر آ رہا ہے. آپ امیجن کرو کہ آپ کو کوئی کہے کہ جی منسٹر آ رہا ہے ہمارے گھر, نبی کی بڑی ویلیو ہوتی تھی اس زمانے میں. تو نبی جو تھا ادھر آ رہا تھا اور ان کو بتا دیا تھا انہوں نے کہ نبی نے آنا ہے, اپوائنٹمنٹ بھی ہوگی. اس نے باقی بیٹوں کو بلایا ہوا ہے, دعوت بھی ہو رہی ہے, کھانا شانا بھی. بیچارے داؤد کو انہوں نے بھیڑ بکریوں کے لیے بھیجا ہوا ہے, اور اس کو یہ بھی نہیں کہا کہ آج تو چھٹی کر لے, کوئی نہیں کھا رہے, آج ساڑھے گھر مہمان آ رہے. نہیں, his father didn't think of him as anything. اس کو اس نے ڈی ویلیو کیا ہوا تھا, لیکن heavenly father didn't devalue. ہاللویا, کیونکہ وہاں پر وہ بھیڑوں بکریوں کے ساتھ جو تھا وہ کیا کرتا تھا, خدا کے لیے زبور لکھتا تھا. ہاللویا, وہ جب بھیڑ کو دیکھتا تھا تو وہ خود چوپان تھا, اور وہ کہتا تھا خداوند میرا چوپان ہے, میں ان کا چوپان ہوں, خداوند میرا چوپان ہے. The Lord is my shepherd and I am the shepherd. So وہ اپنے آپ کو اس میں دیکھتا ہے. And he saw Christ in his vision when he was herding those sheep. اور اس نے کہا کہ سر اونچے کرو سر دروازے. ہاللویا, اپنے آپ کو لفٹ کرو کیونکہ Christ is coming. وہ ایسے ویژن دیکھ رہا ہے, اور خدا جو ہے اس پر جب نظر کرتا ہے, خدا کو ایک کنگ نظر آتا ہے. ہاللویا, دنیا کو ایک گھٹیا آدمی, ایک بو والا, ایک چرواہا شاید نظر آتا ہوگا, لیکن خدا کو کنگ نظر آتا ہے. اس لیے داؤد بادشاہ نے کہا کہ جب میں اپنی ماں کے پیٹ میں تھا تب سے تو مجھے جانتا تھا. ہاللویا, جب میں اپنی ماں کے پیٹ میں تھا. Similarly, when you were in your mother's womb, God had a plan for you. خدا کا آپ کے لیے منصوبہ تھا, خدا کا آپ کے لیے پلان ہے, and God is going to use you, but you must have to come to that point when we realize کہ ہم وہ جھاڑی ہیں, ہم بیابان میں ہیں, ہم worthless ہیں, and then you come to the point of repentance, and repentance کے بعد availability کے point پر جب آتے ہیں. اور اس نے کہا کہ تیرے ہاتھ میں کیا ہے. جب اس نے کہا کہ میرے تو کوئی بات پہ یقین ہی نہیں کریں گے, کیونکہ اس کو پتا تھا نا کہ نہیں کیا تھا لوگوں نے. جب اس نے بندے کو مار کے تو اگلے دن اس نے کہا کہ تسی کو بیٹھ کر دو, تو یقین نہیں تھا کیا. اس نے کہا کہ میرا کیوں وہ یقین کریں گے. خدا نے کہا کہ نہیں, اب وہ تیرا یقین کریں گے. ریزن بینگ, خدا نے اس کو کہا کہ تیرے ہاتھ میں کیا ہے. اس نے کہا جی لاٹھی. اس نے کہا اس کو زمین پر ڈال. اور جب وہ زمین پر ڈالی تو وہ سانپ بن گئی. وہ کیوں سانپ بن گئی تھی, وائی, کیوں بنی تھی؟ خدا معجزہ دکھانا چاہ رہا تھا, لیکن گاڈ شوڈ ہم کہ وہ عصا جو ہے وہ لیڈر کا سٹاف لے کر نہیں چل رہا. ہی از ہولڈنگ جو ہے وینمس ڈیولش تھنگ, کیونکہ اسی لاٹھی سے اس نے بندے کو مارا تھا. خدا نے اس کو دکھایا کہ اس لاٹھی کو سانپ کے طور پر یوز نہیں کرنا. You can't win when you follow devil's plan. آپ win نہیں کر سکتے when you follow your own understanding. You will not be able to succeed if you think that you are the one who is in control. اور اس نے لاٹھی کے ساتھ مارا تھا, اس لیے وہ سانپ بن گئی. خدا نے کہا اس کو واپس پکڑ, اور جب پکڑا تو پھر لاٹھی بن گئی, اور جب دوبارہ وہ لاٹھی یوز ہوئی تو پانی 2 حصے ہو گئے. ہاللویا, خداوند کا شکر, because that the nature was changed. اس کی لاٹھی کی بھی اور موسیٰ کی نیچر بھی چینج ہو گئی. پھر اس نے کہا کہ اپنا ہاتھ جو ہے وہ اندر ڈال سینے میں. اس نے ڈالا تو باہر نکالا تو ہاتھ پہ کیا تھا, کوڑ تھا. خدا نے دکھایا اس کو کہ تیرے ہاتھوں پہ بلڈ ہے. You carry sin in your hands. You are leprous because you have killed somebody. You didn't follow my plan. تو نے مارا تھا. اور اس کی وہاں پر علاج کیسے کیا, اس نے کہا کہ اب دوبارہ ڈال, اور جب اس نے نکالا تو وہ ٹھیک ہو چکا تھا. Because God's plan was to transform him. اور اس کے گناہ کا علاج کیا خدا نے. And then he went there. اور پھر جب اس نے لاٹھی کو اٹھایا تو پانی خون ہو گیا. جب اس نے لاٹھی کو اٹھایا تو پانی 2 حصے ہو گئے. جب اس نے لاٹھی کو اٹھایا تو چٹان میں سے پانی نکلا. ہاللویا. جب وہ پھر لاٹھی کو لے کر جاتا, اور موسیٰ کا عصا جو تھا وہ ہمارے لیے جو ہے وہ ایک مثال بنا ہے. So God wants to change things in our lives. It's just that what we need to do is we need to go through the process. And if you're going through the process, جیسے بائبل میں لکھا ہے کہ جس کو وہ پیار کرتا ہے اس کو ڈانٹتا بھی, اس کو چھانٹتا بھی, اس کو کاٹتا بھی ہے, اس کو ٹھیک کرتا ہے. جو پھل لاتی ہے اس کو بھی وہ ٹرم کرتا ہے. And he wants us to learn. خدا چاہتا ہے, اور خدا یہ بھی چاہتا ہے کہ ہم کچھ چیزیں unlearn بھی کریں. Maybe we have picked stuff that he is not interested in and he is not happy about.
سو ہمیں خداوند جو ہے وہ اس بیابان میں سے لے کر جائے گا. اینڈ گاڈ وانٹس ٹو میک اس ورتھفل اور ورتھی بنانا چاہتا ہے, even though we may be worthless in our own lives or in people's eyes, in our own eyes as well, لیکن not in God's eyes. Hallelujah. اس نے کہا کہ اس نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخشا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. ہم خدا کا شکر کرتے ہیں. سو آج موقع ہے کہ ہم اپنی زندگی پر غور کریں. What do we have on our hands? کیا ہم کوڑ تو نہیں لے کے پھر رہے؟ کیا ہمارے ہاتھ میں سانپ تو نہیں ہے؟ Have we done things which are the barrier between us and God? کیا ہم نے کچھ ایسا تو نہیں ہم کیری کرتے جو کہ خدا کی طرف سے نہیں ہے؟ And if you do, give it to the Lord. جیسے موسیٰ نے خدا کے سامنے وہ ڈال دیا اور جب وہ واپس سانپ بن گئی تو اس نے کہا اٹھا تو وہ ریورس ہوگی. God will reverse everything for you. آپ کے حالات کو, آپ کے فیصلوں کو, آپ کی چیزوں کو, آپ کے ارد گرد جو چیزیں ہیں, whatever you have, خداوند اس کو ریورس کرنا چاہتا ہے. God wants us to transform according to him, and جیسا وہ ہے ویسے بن, جیسے لکھا نا کہ اپنی شکل مسیح کے مطابق بدلتے جاؤ, عقل نہیں ہو جانے سے. سو ہم خدا کا شکر کریں, خداوند کی تعریف کریں, خداوند کے نام کو ہم جلال دیں. مسیح یسوع کے نام میں مانگ لیتے ہیں, آمین.